बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं बिस्म इनसाइट। नाज़रीन मोहतरम, वो तमाम तर अफराद जिनका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है और जो शादीशुदा हैं, उनके लिए हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत पंजाब के इश्तराक से एक बहुत बड़ा प्रोग्राम जारी किया गया है, जिसके ज़रिए से आपको 10,000 रुपये माहाना दिए जा रहे हैं। मुफ्त आटा स्कीम, रमज़ान निगहबान पैकेज और मुफ्त ईदी का जो प्रोग्राम जारी किया गया है, उसके मुतालिक बहुत बड़ी अपडेट्स हैं जो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। मुकम्मल तफसीलात आपको बताएंगे कि ये जो 10,000 रुपये की पेमेंट है, आप ये पेमेंट कैसे वसूल कर सकते हैं, और इसके साथ साथ जो लोग अभी तक मुफ्त आटा स्कीम और रमज़ान निगहबान पैकेज की अप्लाई नहीं कर सके, तो वो किस तरीके से घर बैठे अपनी अप्लाई कर सकते हैं कि उन्हें कहीं भी जाना भी ना पड़े। और क्योंकि इंटरनेट के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, तो जो लोग भी शहर में जाते हैं, सारा सारा दिन उन्हें रुलना पड़ता है, इंतज़ार करना पड़ता है, तो वो इस इंतज़ार से कैसे बच सकते हैं। आज आपको एक शॉर्ट कोड बताने जा रहे हैं, जिस शॉर्ट कोड के ज़रिए से आप अपनी रजिस्ट्रेशन ख़ुद घर बैठे कर सकते हैं, और आपको इसके साथ ही मैसेज भी मौसूल होना शुरू हो जाएगा। जो मैसेज आपको मौसूल होगा वो भी आपको बताएंगे कि किस सूरत में आपके पास मैसेज आएगा और किस नंबर से आएगा। मुकम्मल तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही लगे घंटे के निशान को ऑल पर सेलेक्ट करके वीडियो को लाइक कर दिया करें, ताकि आने वाली जितनी भी नई से नई मालूमात हैं वो आप तक बर वक्त और बआसानी पहुँचती रहें और आप उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें। जी नाज़रीन मोहतरम, तो सबसे पहले आपको बताते चलें कि इस वक्त मोहतरम जनाब शहबाज शरीफ साहब और मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा के दोनों के ये पैगामात भी जारी हो चुके हैं और नोटिफिकेशन भी दोनों हुकूमतों की तरफ से जारी किए जा चुके हैं कि वफाकी हुकूमत की जानिब से पूरे पाकिस्तान की बेनिफिशरीज़ ख़वातीन के लिए 7,000 रुपये की पेमेंट अभी इसी महीने यानी फरवरी के एंड पे जारी कर दी जाएगी। और जो ख़वातीन बिलखुसूस पंजाब से ताल्लुक़ रखती हैं, उन्हें ये 7,000 रुपये की पेमेंट भी मिलेगी, और इसके साथ साथ 10,000 रुपये की खसूसी पेमेंट भी उन्हें जारी की जाएगी। तो आपको बताते चलें कि 7,000 रुपये की पेमेंट सिर्फ़ उन ख़वातीन को की जाएगी जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड हैं, और वो 10,500 के बाद उसके बाद 13,500 रुपये की पेमेंट के लिए भी अहल हो चुकी हैं। अब 13,500 रुपये की पेमेंट के अहल होने का क्या मतलब है कि नाज़रीन मोहतरम, वो तमाम ख़वातीन जिन्होंने डायनेमिक सर्वे करवाया था और उसके बाद उन्हें इस प्रोग्राम में अहल करार दिया गया था, तो वो ख़वातीन इस प्रोग्राम में शामिल हो सकती हैं। उसके बाद जिन ख़वातीन ने डायनेमिक सर्वे नहीं करवाया, तो वो ख़वातीन इस प्रोग्राम के लिए अहल नहीं हैं, और जिन ख़वातीन ने डायनेमिक सर्वे अभी इन्हीं दिनों में करवाया है, तो उनकी पेमेंट 7,000 उनको मिलेगी ज़रूर, लेकिन काफ़ी देर के बाद मिलेगी। इसके बाद अब बहुत ही अहम जो अपडेट है वो है कि आपको 10,000 रुपये की जो पेमेंट है वो किस सूरत में मिल सकती है। तो उसके लिए नाज़रीन मोहतरम, एक शॉर्ट कोड ये है जो बिल्कुल आसान सा तरीक़ाकार है कि आप लोग घर बैठे अपनी पोर्टल के ज़रिए से अंदराज कर सकते हैं। पोर्टल का तरीका बिल्कुल आसान है, जिसका लिंक हम अपनी डिस्क्रिप्शन में आपको दे चुके हैं। इसी डिस्क्रिप्शन में जाइए और इस लिंक को ओपन करके आपसे जो मालूमात पूछी जा रही हैं, आप वो मालूमात दुरुस्त तरीके से रजिस्टर कर लें। जैसे ही आपकी तमाम मालूमात रजिस्टर हो जाएंगी, उसके बाद आपको 80-70 से एक मैसेज मौसूल होगा, जिसके ऊपर लिखा होगा कि आपको मुफ्त आटा और रमज़ान निगहबान पैकेज के लिए अहल करार दिया गया है। आप अपनी 10,000 रुपये की पेमेंट वसूल करने के लिए 1 हफ़्ते का यानी 7 दिन का इंतज़ार करें। तो उसके बाद आपको 1 हफ़्ते के अंदर अंदर एक और मैसेज मौसूल होगा कि आपकी 10,000 रुपये की पेमेंट आ चुकी है। अपनी पेमेंट वसूल करने के लिए आप अपने करीबी पंजाब बैंक से रब्ता करें। उसकी बजाय फिर आपने करना क्या है, आपने पंजाब बैंक का विज़िट नहीं करना, आपको बाकायदा चेक तकसीम किए जाएंगे। जैसे ही आपको ये कॉल आएगी कि आपका चेक आया हुआ है, अपना चेक वसूल कर लें, या फिर
ایک اور طریقہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے متعلقہ گاؤں میں یا آپ شہر میں رہتے ہیں تو شہر میں وارڈ میں کہیں بھی وہاں پہ ایک ٹیم آئے گی جس کے پاس آپ کے چیک ہوں گے 10,000 روپے جس کے اوپر مینشن ہوں گے۔ وہ چیک آپ وصول کرنے کے بعد فوراً سے جائیں گے حکومت پنجاب کے متعلقہ بینک یعنی بینک آف پنجاب میں، وہاں سے آپ کو یہ ساری پیمنٹ ودرا کروانا ہوگی، یعنی آپ کو یہ پیمنٹ نکلوانا ہوگی۔ پیمنٹ نکلوانے کا طریقہ بالکل آسان ہے کہ آپ نے وہی اپنا چیک دینا ہے، چیک کے جیسے ہی آپ چیک کیش کروائیں گے تو آپ کو پیمنٹ کر دی جائے گی۔ تو اس کا طریقہ کار بالکل آسان ہے، آپ یہ معلومات جو ہم نے آپ کو دی ہیں انہی کے مطابق ہی اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں اور پیمنٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب بہت ساری خواتین کا یہ سوال ہوتا ہے اور بہت سارے مرد حضرات کا بھی کہ اس پروگرام کے لیے رجسٹریشن کا جو طریقہ کار ہے اس میں جو چیزیں درکار ہیں وہ کون کون سی ہیں ہمیں یہ پہلے بتا دیں، اور اس کے ساتھ ہی جو شناختی کارڈ ہے اگر وہ ایکسپائر ہو تو اس صورت میں بھی ہمارا سروے ہو جائے گا۔ تو ناظرین محترم ایک بات آپ کو واضح کرتے چلیں کہ اس پروگرام کے لیے خاوند اور بیوی دونوں کا شناختی کارڈ بنوانا لازمی ہے۔ اگر آپ کی ابھی کچھ دنوں کے اندر ہی شادی ہوئی ہے تو آپ کے لیے لازمی ہے کہ شادی شدہ کا شناختی کارڈ بنوا لیں۔ اس کے بعد جیسے ہی آپ کا شادی شدہ کا شناختی کارڈ بن جائے گا تو اس کے بعد اگلا جو مرحلہ ہوگا آپ کا وہ ہوگا کہ شناختی کارڈ کو تصدیق کروا کر آپ نے اپنی تمام تر جو معلومات آپ سے پوچھی جا رہی ہوں گی پورٹل میں وہ آپ نے پٹ کرنی ہے۔ اگر آپ کے بچے ہیں تو آپ نے اپنے بچوں کے جتنے بھی بچے ہیں سب کے بے فارم بنوانا آپ کے لیے لازمی ہے۔ بچوں کے بے فارم بنوانے کے بعد آپ نے جو بے فارم کا نمبر ہوگا وہ بھی اس سروے میں آپ سے پوچھا جائے گا، وہ آپ نے ساتھ ہی درج کر دینا ہے۔ اور جو بچے آپ کے بے فارم والے ہیں وہ کہاں پہ پڑھتے ہیں نہیں پڑھتے وہ معلومات بھی آپ سے پوچھی جائیں گی، اور جو کلاس ہے ان کی اس کے متعلق بھی آپ سے پوچھا جائے گا، تو اس کی بھی آپ نے درست معلومات دینا آپ کے لیے لازمی ہے۔ اس کے بعد جو ایکسپائر شناختی کارڈ والے حضرات ہیں، اگر آپ کا شناختی کارڈ تقریباً ایکسپائر ہوئے کو 1 مہینے سے کم کا عرصہ گزرا ہے تو پھر آپ کی رجسٹریشن اسی شناختی کارڈ پر ہو جائے گی۔ ہاں اگر آپ کے شناختی کارڈ کو ایکسپائر ہوئے 1 مہینہ سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے تو پھر آپ کے لیے لازمی ہے کہ آپ فوراً سے اپنا پہلے شناختی کارڈ بنوائیں، اس کے بعد آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ لیکن اب آپ کے لیے شناختی کارڈ بنوانا بھی بہت بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ اس وقت صرف 15 فروری تک کا ٹائم ہے آپ کے پاس، تو ٹائم بہت کم رہ گیا ہے۔ وقت کی کمی کی وجہ سے پھر آپ کے پاس ایک ہی آپشن رہ جاتا ہے کہ آپ کا جتنا بھی پرانا ایکسپائر شناختی کارڈ ہے آپ اسی شناختی کارڈ سے اپلائی کر دیں۔ ممکن ہے کہ آپ کو امید کرتے ہیں کہ اس پروگرام میں لازمی اہل کر دیا جائے گا۔ اور اس کے بعد جو خواتین بے شک پنجاب سے تعلق رکھتی ہیں وہ بھی ایک چیز یاد رکھیں کہ اس 10,000 روپے کی پیمنٹ کے ساتھ ساتھ آپ کو 7,000 روپے کی جو بے نظیر پروگرام کی بینیفیشری خواتین ہیں وہ رقم بھی لازم ملے گی۔ اس طرح پنجاب کے رہنے والے لوگوں کو 17,000 روپے ملیں گے، اور اسی طرح KBK کے لوگوں کو بھی 17,000 روپے کی پیمنٹ کی جائے گی، کیونکہ KBK میں بھی 10,000 روپے کی آپ کی مفت آٹا اور رمضان نگہبان پیکیج کی اسکیم چل رہی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیے گا، اور ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔